3 बेटियों की इकट्ठी एक बाप ने सियालकोट के पास एक गाँव है, वहाँ पे शादी की। अपनी तीनों बेटियों की जो शादी है, मैं चाहता हूँ कि वो दुनिया को अलग नज़र आए। तो ये शादी जो है मीडिया के ऊपर भी बड़ी वायरल हुई। तीनों बारातों को बुलाया, उनको खाना खिलाने के बाद जो उनको तोहफ़े दिए गए, इस वीडियो के वायरल होने के बाद कई वालिदैन ने उनसे राब्ता किया कि हम भी अपनी बेटियों की बारात के ऊपर ये गिफ्ट देना चाहते हैं। लेकिन ये वाले जो तोहफ़े थे, ये जब उन्होंने बारात को दिए, तीनों बारातों को दिए, तो बाराती भी हैरान, काश मैं अपने बच्चों की भी शादी की खुशियाँ देखूँ और इस तरीके से उनकी शादी करूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। सबसे पहले करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम पर और आपकी आल पर। दुनिया में ये पहली शादी है जो इस तरीके से हुई। अनोखी शादी तो हम इसको कहेंगे ही, लेकिन ये पूरे एशिया की नहीं, पूरी वर्ल्ड की पहली शादी है जिसके ऊपर 3 बेटियों की इकट्ठी एक बाप ने सियालकोट के पास एक गाँव है, वहाँ पे शादी की और बाराती जो आए हैं उनको वो सरप्राइज़ दिया, वो वाला तोहफ़ा दिया कि पूरी दुनिया जो है वो अश-अश कर उठी है और दुनिया में ये शादी जो है वो वायरल भी हो गई और सारे लोग जो हैं वो कॉन्टैक्ट्स कर रहे हैं इनके साथ और इनसे मिलना चाहते हैं कि आपने ये कैसे सोचा कि आप अपनी बेटियों की शादी करेंगे तो ये वाला गिफ्ट देंगे। बड़े हैरान लोग, बड़े परेशान कि नाच, गाना, प्रैक्टिस महीनों पहले प्रैक्टिस स्टार्ट हो जाती है और डेक लगाए जाते हैं, लोगों को परेशान किया जाता है। इस तरह की शादियाँ तो हमने हज़ारों देखी हैं, जहाँ पे डांस, जहाँ पे बड़ी वीडियोज़ वायरल हो जाती हैं और शादी में नाच-गाना अ, होता है, हम ये नहीं कहते कि नहीं होता, हर शादी में होता है, लोग करते भी हैं। लेकिन ये सियालकोट में रहने वाला एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी जिसने अपनी 3 बेटियों की इकट्ठी शादी की और 3 बेटियों की बारातें जो थीं वो एक ही दिन आईं। यानी कि तीनों इकट्ठी बारातें आईं और अपनी तीनों बेटियों को रुखसत किया। उससे पहले इसने प्लान बनाया कि मैं ये शादी दुनिया की मुनफ़रिद शादी करना चाहता हूँ। अपनी तीनों बेटियों की जो शादी है, मैं चाहता हूँ कि वो दुनिया को अलग नज़र आए। तो इसके ऊपर उसने वर्किंग की, थोड़ा-सा उसने अपने दिमाग पे ज़ोर डाला, फिर उसने अपने एक भांजे से बात की। बड़ा इस्लामिक उनका घराना है और बड़े मज़हबी लोग हैं वो माशाल्लाह से और बड़ा इस्लाम को और मज़हब को फ़ॉलो करने वाले बड़े बापर्दा लोग हैं। तो मेरी उनसे बात हुई, बल्कि मैंने उनका इंटरव्यू भी किया। अनफॉर्च्यूनेटली वो इंटरव्यू जो था वो मेरे तक पहुँचा ना, जिस टीम ने मेरे साथ किया, तो वो रिकॉर्ड तो मैंने कर लिया, बट वो मोबाइल में कोई प्रॉब्लम आ गई तो मेरे तक पहुँच ना सका। लेकिन शॉर्ट्स आपको जो हैं ऊपर वो नज़र आ रहे होंगे और मैं इतना जोश और दबंग के साथ बोल रही हूँ, मुझे इतनी खुशी है, काश मैं अपने बच्चों की भी शादी की खुशियाँ देखूँ और इस तरीके से उनकी शादी करूँ। इंतहाई सादगी से शादी की गई, तीनों बारातें जो थी वो इकट्ठी आईं और बारातों के ऊपर जो था खाना तो अच्छा होता ही है, बेटी वालों की ये ख़्वाहिश होती है कि हमारी बेटी जो है उनको अच्छा वो जहेज़ भी दें और खाना भी बारात का अच्छा हो और तोहफ़े, तोहफ़ ये सब कुछ दिया जाए। लेकिन ये वाले जो तोहफ़े थे, ये जब उन्होंने बारात को दिए, तीनों बारातों को दिए, तो बाराती भी हैरान और बाराती जो थे वो बड़ा परेशान भी हुए कि ऐसा भी सोच सकता है कोई इस नफ़्सा-नफ़सी के दौर में और इतने इस जो दुनिया की सोच है उसके अंदर ये एक डिफरेंट चेंज आया है। तो उन्होंने जब मुझे इंटरव्यू दिया तो बच्चियों के बाप ने ये कहा कि ये पूरे एशिया की नहीं, पूरे वर्ल्ड की जो है वो डिफरेंट शादी है। उन्होंने एक प्लान किया और बारात के साथ जितने लोग भी आए थे, 3 बारातें थी तो 1000 से अबव लोग बारात के ऊपर आए। सारे बारातियों को ये खूबसूरत जो आपको शॉट्स नज़र आ रहे हैं, ये वाले कुरान पाक का तोहफ़ा दिया। तीनों बारातों को तीनों बारातों को बुलाया, उनको खाना खिलाने के बाद जो उनको तोहफ़े दिए गए, आपने लास्ट देखा शादी है के ऊपर भैंसें, गायें, बाइकें, पता नहीं क्या कुछ दिया गया। तीनों बारातों के जितने लोग थे, सबको कुरान पाक जो है वो तोहफ़े में दिए गए और वो कुरान पाक मुझे भी मिला। शॉट्स आपको ऊपर नज़र आ रहे हैं। मैं और मेरा बेटा उस कुरान पाक को डेली पढ़ते हैं। उसके बाद ये एक ऐसा चेंज आया कि लोग पूछ रहे थे कि आपने ये सोचा कैसे? और जिनसे ये कुरान पाक लिए गए, उन्होंने इतने प्यारे तरीके से इसको पैकिंग उसकी की कि लोग पैकिंग देख के ही हैरान हो गए थे। और वो कुरान पाक जो थे, मेरे ख़्याल में 1000 अगर लोग उसको 500 लोग भी लेके गए हैं। वो बेटियों के बाप ने मुझे इंटरव्यू देते हुए कहा कि मैंने सिर्फ़ ये सोचा है
کہ ان کی اس قرآن پاک کے ساتھ لگن میں آپ کو بتاتی ہوں۔ وہ خود میرے خیال میں 55 سال کے ہیں اور انہوں نے اب آ کے جو ہے قرآن پاک کو ختم کیا ہے۔ اب آ کے انہوں نے قرآن پاک پڑھا ہے اور قرآن پاک پڑھانے والے ان کے جو استاد ہیں وہ آؤٹ آف کنٹری میں بھی تھے ان کے قاری صاحب اور ادھر پاکستان میں۔ تو انہوں نے قاری صاحب سے 3-4 لوگوں سے مل کر انہوں نے پڑھا۔ ان کو 40 سال کے بعد یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے قرآن پاک کو پڑھنا شروع کیا اور مجھے بڑا شوق تھا کہ میں قرآن پاک جو ہے اس کو ختم کروں اپنی زندگی میں، پڑھوں، سیکھوں، پھر اس کو بار-بار پڑھ کے اس کو ختم کروں قرآن پاک کو۔ تو کہتے ہیں میں نے قرآن پاک پڑھا تو پھر میں نے یہ سوچا کہ میں اپنی بیٹیوں کی شادی کروں گا تو سارے براتیوں کو قرآن پاک گفٹ دوں گا۔ اور میری کہتے ہیں اس کے پیچھے جو سوچ ہے وہ یہ تھی کہ جب میں قرآن پاک ان کو گفٹ کروں گا تو یہ گھر جا کے پڑھیں گے لوگ، تو پتہ نہیں اس میں سے کتنے لوگ قرآن پاک کو جب کھولیں گے تو ان کا صدقہ جاریہ مجھے بھی ملے گا۔ تو آخرت کے لیے سوچنا چاہیے، بڑی اچھی ان کی سوچ تھی، کوشش تھی، کاوش تھی۔ اللہ پاک ان کی تینوں بیٹیوں کا مقدر اچھا کرے۔ تو وہاں پہ کسی نہ کسی طریقے سے میڈیا بھی پہنچ گیا تھا، تو یہ شادی جو ہے میڈیا کے اوپر بھی بڑی وائرل ہوئی کہ جس طریقے سے وہ قرآن پاک لوگوں کو دے رہے تھے براتیوں کو، تو براتیوں نے وہ قرآن پاک وصول کیے اور انہوں نے تہہ دل سے جو ہے وہ ان کو اپریشیٹ بھی کیا اور شکریہ بھی ادا کیا۔ تو اس کے پیچھے وہ کہتے ہیں ہمارا نہ تو کوئی فیم کا شوق تھا کہ ہم فیمس ہوں گے، ہم ٹک ٹاکیں بنائیں گے یا ہم کچھ ایسا کریں گے، ہمارا اس کے پیچھے ایک ہی مقصد تھا کہ میں نے قرآن پاک کو شادی کے بعد اپنی بیٹیوں کی شادی سے کچھ عرصہ پہلے سیکھا ہے۔ یعنی کہ سیکھنے کی کوئی عمر نہیں، قرآن پاک کو سیکھیں، پڑھیں، کوئی عمر کی قید نہیں۔ تو کہتے ہیں اس لیے مجھے بڑا یہ فیل ہو رہا تھا کہ میں اپنی بیٹیوں کو جو ہے ان کے برات پہ جو لوگ آئیں گے جتنے بھی آئیں ان سب کو میں قرآن پاک گفٹ کروں۔ تو میں نے کہا یہ ایک پیاری اچھی ویڈیو ہے، آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں۔ اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد کئی والدین نے ان سے رابطہ کیا کہ ہم بھی اپنی بیٹیوں کی برات کے اوپر یہ گفٹ دینا چاہتے ہیں۔ یہ قرآن پاک جو ہے ہمیں بتائیں آپ نے کہاں سے لیا، انہوں نے بڑی اچھی پیکنگ کی۔ تو قرآن پاک بڑا خوبصورت ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے۔ میرے خیال میں اگر ایسی شادیاں ہوں اور باپ اگر اس طرح سے سوچیں، وہ اپنی بیٹیوں کو اگر اس طرح کے گفٹ دینا شروع ہو جائے، تو ایک تو مجھے لگتا ہے ان قرآن پاک کی برکت سے وہ شادیاں کامیاب بھی رہتی ہیں، اور دوسرا اس نفسا نفسی کے دور میں اگر ورلڈ کو، اگر پوری دنیا میں کوئی چینج لا سکتا ہے تو سوچ تو ایک بندے کی ہے تو دنیا چینج ہو جاتی ہے، اور زندگی جو ہے وہ عمل سے بنتی ہے، نہ کہ ویسے باتیں کرنے سے۔ یہ وہ تو بڑا اچھا انہوں نے پیغام دیا ہے۔ سیالکوٹ کے گاؤں کی منفرد شادی جو پوری دنیا میں وائرل ہو گئی، 3 بیٹیوں کی اکٹھی براتوں کو قرآن پاک کا تحفہ دینا، یہ بہت اچھا مجھے لگا۔ تو میری ان سے بات بھی ہوئی، میں ان کے گھر بھی گئی تھی، مجھے بہت اچھا لگا۔ کاش وہ ویڈیو میرے پاس ہوتی تو میں آپ لوگوں کو دکھاتی، لیکن یہ قرآن پاک جو اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ قرآن پاک وہی ہے جو سارے براتیوں کو گفٹ دیا گیا۔ کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ کمنٹ سیکشن آپ کا ہے۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم، اللہ حافظ۔